السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. آمين يا رب العالمين. अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह की तौफीक से कुरान के साथ कुछ लम्हे गुजारने के लिए हम दोबारा एक दूसरे के साथ मौजूद हैं। अल्लाह ताला कबूल व मंजूर फरमाए और सही समझने की तौफीक अता फरमाए। आमीन या रब्बिल आलमीन। सूरह निसा चल रही है हमारी, जिसमें ग़ज़वा उहद के बारे में तफसील में आयात गुजरी पीछे। और ये जो है आयात में पढ़ने जा रही हूँ इंशाल्लाह, इसका भी थोड़ा उन्हीं के साथ ताल्लुक है। मैं पढ़ती हूँ इंशाल्लाह, फिर हम देखते हैं इसको। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। फमा लकुम फिल मुनाफिकीना, और क्या हो गया है तुम्हें, फिल मुनाफिकीना, मुनाफिकों के बारे में, फ़िअतैनी, दो ग्रोह बन गए हो। अल्लाहु, और अल्लाह, अरकसहुम बिमा कसबू, अल्लाह ने उन्हें औंधा कर दिया है उनके अमाल की वजह से। बिमा कसबू, जो उन्होंने कमाया उसकी वजह से। अतुरीदूना, क्या तुम चाहते हो, अन तहदू मन अदल्लल्लाह, कि तुम उसको हिदायत दो जिसे अल्लाह ने गुमराह किया। वमन युद्लिल्लाहु, और जिसे अल्लाह गुमराह कर दे, फलन तजिद लहू सबीला, तो तुम उसके लिए कोई राह नहीं पाओगे। ये इस्तिफाम, कि क्या तुम्हें क्या हो गया है, क्या हो गया है, ये राइट। ये जो सवाल था, फमा लकुम, ये इस्तिफाम, ये सवाल जो है ये इनकार के लिए है ना। हम जब पूछते हैं कि क्या हो रहा है, इसका ये मतलब समटाइम हमारे सामने बंदा होता है, हमें पता होता है वो क्या कर रहा है, लेकिन फिर भी पूछते हैं। सवाल करने के मुख्तलिफ रीजंस होते हैं, ठीक है। कुछ सवाल इकरार के लिए होता है, कुछ इनकार के लिए होता है। कभी होता है कि ऐसा, मैं पूछती हूँ कि ऐसा नहीं है, मुझे पता है कि ऐसा ही है, राइट। तो वो इसका इकरार करवाना चाहती हूँ मैं अगले बंदे से। तो सवाल मुख्तलिफ रीजन से होते हैं। एक सवाल वो होता है कि जो वाकई पूछने के लिए होता है, ठीक है। अब यहाँ पे अल्लाह ताला कह रहे हैं तुम्हें क्या हो गया है। इसका ये मतलब नहीं है कि अल्लाह को मालूम नहीं है कि क्या हो गया है, राइट। बल्कि ये इस्तिफहाम में इनकारी है। देखें यहाँ पे लिखा हुआ है, इस्तिफहाम इनकार के लिए है। यानी तुम्हारे दरमियान इन मुनाफिकीन के बारे में इख्तिलाफ नहीं होना चाहिए था। जो आगे आ रहा है कि तुम मुनाफिकीन के बारे में दो ग्रोह हो गए हो, है ना, यानी ऐसा नहीं होना चाहिए था, ये मतलब है। इन मुनाफिकीन से मुराद वो है जो उहद की जंग में मदीना से कुछ दूर जाकर वापस आ गए थे। तफसील में बात हुई थी उहद की। मैंने बताया था कि किस तरह से सिचुएशन थी। 3,000 मक्का के लोग आए हुए थे, कुरैश, और 1,000 मुसलमान निकले मदीना से। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मशवरा किया पहले, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता चला, थोड़े दिन पहले ही पता चला उनके पहुंचने से, मेरा ख्याल है 3 दिन पहले या हफ्ता पहले। तो अब वो इतना थोड़ा टाइम था कि उसमें कैसे तैयारी की जाए। बहरहाल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से मशवरा किया, तो उनमें से कुछ ने, आपको याद होगा ये सारी तफसील गुजर चुकी है, लेकिन बस लिंक करने के लिए उसको मैं दोबारा जिक्र कर रही हूँ कि आपने मशवरा किया। तो जो कुछ
सीनियर साहबा थे और कुछ यानी बड़ी उम्र के लोग, उसमें अब्दुल्ला इब्ने उबई भी शामिल था जो कि मुनाफिकीन का सरदार था। उसका भी यही मशवरा था कि मदीना के अंदर रह के जो है वो हम उनको फेस करेंगे, मदीना के अंदर हैं। लेकिन कुछ जो यंग मुस्लिम्स थे, छोटी उम्र के सहाबी, वो बदर में भी शामिल नहीं हो पाए थे। वो ज्यादा जोश और जज्बा था उनमें, उनका दिल था कि नहीं, हम बाहर जाके खुले मैदान में उनका मुकाबला करेंगे। तो फिर आप सल्लल्लाहु, क्योंकि मेजोरिटी ने वही मशवरा दिया था, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हीं का मशवरा माना। मैं जब जराए ली जाती है तो फिर मेजोरिटी के हिसाब से ही फैसला किया जाता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद भी इसी हक में थे कि अंदर हैं, लेकिन आपने फिर उनकी बात मानी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़रा पहन के आगे बाहर निकलने के लिए कि मदीना से बाहर जाके लड़ेंगे। फिर इवन बा साहबा ने कहा कि आप जो है, मतलब अगर आप इसी हक में हैं तो हम इधर ही रहते हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नहीं, जब एक नबी जो है वो पहन लेता है ज़रा, जंग के लिए तैयारी कर लेता है, तो उसके लिए फिर जायज़ नहीं है कि उसे उतारे। तो ये मफहूम मैं बता रही हूँ। तो एनीवेज फिर खैर निकल गए। जब निकल गए तो रास्ते से ही अब उनको पता चला कि वो 3,000 है। तो रास्ते से जो अब्दुल्ला इब्ने उबई था, मुनाफिक सरदार मुनाफिकों का, वो 300 लेके बंदा वापस आ गया, अपने 300 लोग लेके वापस आ गया। तो अब उनके बारे में ये सही सहीहैन में, सही बुखारी में हदीस है, बुखारी मुस्लिम दोनों में है। हज़रत ज़ैद बिन अरकम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जंग उहद के लिए निकले, तो आपके साथ जाने वालों में से कुछ लोग वापस हो गए। अब ये अल्फाज हैं हदीस के, वहां पे यहाँ पे एग्जैक्टली 300 का नंबर नहीं है, लेकिन कुछ लोग वापस आ गए। इनके बारे में सहाबा किराम के दो ग्रोह बन गए। एक ग्रोह कहता था कि हम इनको कत्ल करेंगे, जबकि दूसरा ग्रोह कहता था कि नहीं, इन्हें कत्ल नहीं करना चाहिए। बस अल्लाह ताला ने ये आयत नाजिल फरमा दी, फमा लकुम फिल मुनाफिकीना फिअतैनी। तो ये इसका बैकग्राउंड है कि उन जो एक ग्रोह था मुनाफिकों का, अब्दुल्ला बिन उबई की क़यादत में जो वापस निकला उहद से, रास्ते से ही वापस चला गया बल्कि, उसके बारे में यहाँ बात हो रही है। इस मौका पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बेशक मदीना पाक है, और बिलाशुबा मदीना बदतीनियत अफराद को इस तरह निकाल बाहर करता है जिस तरह आग लोहे की मैल को दूर कर देती है। इस इजाफे की जगह पर दलालत करने वाली कोई अलामत यहाँ मौजूद नहीं है। ये जो एंड वाला है ना, ये साबित नहीं है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा फरमाया, लेकिन जो पहला है वो अ, साबित है। ठीक है, अल्लाह अकबर। तो बहरहाल उनको ज़ाहिर है कत्ल नहीं किया गया, लेकिन अल्लाह ताला ने फरमाया कि अल्लाह ने उनको खुद ही औंधा कर दिया है उनके अमाल की वजह से। यानी उनके अमाल क्या थे? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत और जहाद से एराज, जो उन्होंने मुंह मोड़ा और कैसा औंधा कर दिया, यानी जिस कुफ्र बलालत से निकले थे इसी में मुब्तला कर दिया, या इसी के सबब उनको हलाक कर दिया, और वो उसी मुनाफकत में हलाक हुए। देखिए, एक जो काफिर होता है उसका तो चांसेस होते हैं कि कभी भी उसके दिल में बात आ जाए और वो इस्लाम कबूल कर ले। अब ये जो मुनाफिक है, ये उससे भी बड़ी बुरी कैटेगरी है कि इन्होंने तो सोच समझ के निफाक को कबूल किया है। इन्होंने सोच समझ के निफाक को अपनाया है। इनके सामने हिदायत का रास्ता भी था, लेकिन ये ज्यादा जलालत की तरफ चले गए कि ये धोखा दे रहे हैं मुसलमानों को, इस्लाम का लिबादा ओढ़ के। तो सोच समझ के इन्होंने जो किया, तो फिर अल्लाह ताला उनके उस अमल के नतीजे में फिर उनको तौफीक भी नहीं देता कि वो हिदायत की तरफ आए या समझें चीजों को। तो अल्लाह ताला ने उनको औंधा कर दिया। ठीक है, और ये अल्लाह का नहीं है कि अल्लाह ताला ने उनको किया, अल्लाह ताला उनको गुमराह करता है, नहीं, उन्होंने चूज किया है खुद। तो फिर अल्लाह ताला ने उनको उसी में रहने दिया। जैसे अभी मतलब पहले भी बात हो रही थी कि हम, अल्लाह ताला यकीनन हमारी मदद करेगा, हम जिस तरफ जाना चाहेंगे उसमें हमारी मदद हो जाएगी। हम हिदायत की तरफ जाना चाहेंगे तो एक कदम हमें उठाना पड़ेगा, पहल हमें करनी पड़ेगी, तो फिर अल्लाह ताला
मदद करता है। अल्लाह ताला 10 कदम आता है हमारी तरफ, हम 1 कदम जाते हैं। इसी तरह अगर हम सोच समझ के गलत करने की कोशिश करेंगे तो अल्लाह ताला जबरदस्ती किसी को हिदायत की तरफ नहीं लेके आता, वरना तो फिर टेस्ट का मकसद ही फौत हो जाए। कोई मकसद ही ना रहे। जो अल्लाह ताला ने कहा कि हमने जिंदगी और मौत को इसलिए पैदा किया, कि जिंदगी और मौत को इसलिए बनाया कि आजमाए कि तुम में से अच्छे अमल कौन करता है। तो अगर जबरदस्ती अल्लाह ने सबसे अमाल करवाना है तो उस आजमाइश का फायदा ही नहीं है। ठीक है। तो इसीलिए हम कहते हैं कि जब हम 1 कदम उठाते हैं अच्छा करने के लिए, तो अल्लाह ताला 10 कदम हमारी तरफ उठा के आता है, और वो हमें हमारे लिए नेकियों के रास्ते आसान हो जाते हैं, इस्तकामत मिल जाती है। लेकिन अगर सोच समझ के बुरा करने का इरादा करें तो फिर अल्लाह उधर ही छोड़ देता है, और फिर हम उधर ही मुंदे पड़े रहते हैं, और उधर ही फिर इंसान को फिर वो तौफीक मिलती ही नहीं, क्योंकि पहला कदम उसी ने उठाना था, जिस भी तरफ उठाया, तो अल्लाह ताला उसको उधर ही छोड़ देते हैं। ठीक है। तो यही मुराद है कि जिसको अल्लाह गुमराह कर दे, यानी कि फिर अल्लाह ने उसको उधर ही छोड़ दिया। राइट। तो फिर तो उसके लिए कोई राह नहीं पाएगा, और फिर यानी उनके उनके उनको कोई बात समझ नहीं आएगी। ठीक है। उनके मुसलसल कुफर और अनाद की वजह से उनके दिलों पर मोहर जब लग गई, तो फिर कोई उन्हें राह याब नहीं कर सकता, कोई उन्हें समझा नहीं सकता, उनके दिल में कोई बात नहीं उतर सकती। अल्लाहुम्मा ला तजअलना मिनहुम, आमीन या रब। जब भी कुरान की आयतें पढ़ें तो अच्छे लोगों का जिक्र पढ़ने पे अल्लाहुम्मा जअलना मिनहुम, और मुनाफिकों काफिरों का जिक्र पढ़ने पे अल्लाहुम्मा ला तजअलना मिनहुम जरूर पढ़ें। आगे चलते हैं। औज़ु बिल्लाह मिनश शैतानिर रजीम। वद्दू लौ तकफुरून कमा कफरू, वो तो ये चाहते हैं कि तुम भी कुफर करो जैसे उन्होंने कुफर किया। फतकूनून सवाअन, बस तुम सब फिर बराबर हो जाओ। फला तत्तखिज़ू मिनहुम औलिया, तुम उनमें से अपने दोस्त मत पकड़ो, उनमें से लोगों को दोस्त मत बनाओ। हत्ता, यहाँ तक कि युहाजिरू फी सबीलिल्लाह, वो अल्लाह की राह में हिजरत कर ले। फ़इन तवल्लौ, बस अगर वो फिर आए, मुंह फेर लें, अगर वो मुंह फेर लें, फ़ख़ुज़ूहुम, तो फिर उन्हें पकड़ो, वक़्तुलूहुम, और उन्हें कत्ल करो, हैथु वजदतुमूहुम, जहाँ कहीं भी तुम उन्हें पाओ। अ, वो तो चाहते हैं कि तुम भी कुफ्र करो जैसे उन्होंने कुफ्र किया। यानी हिजरत, तरके वतन, इस बात की दलील होगी। अब ये जो बाकी मदीना में जो मुसलमान थे, अब जो सॉरी मक्का में जो मुसलमान थे, या मक्का में जो ये हिजरत के बाद की बात है ना, 3 हिजरी में गजवा उहद हुई है। ठीक है। तो हिजरत करके आना इस बात की दलील है कि जो मुसलमान है वो मुखलिस मुसलमान है। ठीक है। इस सूरत में उनसे दोस्ती जायज है। बाकी अगर मुसलमान भी हैं और मक्का में है, यानी क्योंकि ये हुक्म था, ये ऑप्शन नहीं थी उस वक्त। मक्का छोड़ के जाना, हिजरत करना उस वक्त हुक्म था। तो जिसने वो हुक्म नहीं माना, इसका मतलब यही था कि उसको दुनिया की जिंदगी, दुनिया की चीजें, दुनिया का मालो दौलत ज्यादा महबूब है, इस वजह से उसने हिजरत नहीं की। तो अल्लाह ताला ने साफ मना कर दिया कि जब तक वो हिजरत करके ना आए आप उन्हें दोस्त ना बनाएं, क्योंकि वो मुनाफिक हैं। सुभान अल्लाह। आज हम देखें हमारे अंदर किस हद तक मुनाफिकत का वो लेवल होगा कि हम दुनिया की चीजों के पीछे, दुनिया के आराम और आसाइश के पीछे कितनी ही चीजें पीछे छोड़ देते हैं इस्लाम की, या दुनियादारी की खातिर। अल्लाह अकबर। और वो जो मक्का में थे, हालांकि मक्का में कोई मुनाफिक नहीं था, आप इस बात का अंदाजा करें कि ये मुनाफिक मुनाफिक का जो ग्रोह पैदा हुआ है ये मदीना में पैदा हुआ है, क्योंकि मदीना में तो कोई मुसलमानों पे जुल्म सितम नहीं हो रहा, कि उस जुल्म सितम मतलब वहां तो खुद ही जो इस्लाम जो है वो मुसलमान भी महफूज थे, और बल्कि आगे और फैलने के चांसेस थे कि इस्लाम इंशाल्लाह फैलेगा, एक स्टेट, मुस्लिम स्टेट बन रही है। तो वहां पे लोगों ने जो है मुनाफिकत इख्तियार की कि चलो फायदा मिलेगा तो साथ हो जाएंगे, और जहाँ मुश्किल हालात आएंगे तो पीछे हटे रहेंगे। ठीक है। लेकिन लिबादा ओढ़ लिया इस्लाम का। मक्का में तो ऐसा किसी को करने की जरूरत नहीं थी कि वो लिबादा ओढ़ ले, क्योंकि वहां तो इस्लाम का नाम लेने पे बल्कि मुश्किलात आती थी।
تو وہاں کوئی کیوں مشکلات کو خواہ اپنے اوپر لے گا اسلام کا لباس دوڑ کے؟ ٹھیک ہے، تو جو مکہ میں تھے وہ سچے مسلمان ہی تھے، لیکن مکہ میں کوئی مطلب مکہ میں تو اگر انہوں نے جان بچانی ہوتی تو وہ اپنی وہ کیوں کلمہ پڑھتے، لیکن اب جب ہجرت کا وقت آیا، اسلام تو قبول کر لیا، جب ہجرت کا وقت آیا تو پھر وہ مشکل انہوں نے ان کو ہجرت کو سمجھا۔ دیکھیں ہے پکے مسلمان، لیکن وہ دنیا کے جو گھر بار کاروبار نہیں چھوڑے، اور اللہ نے ان کو کہہ دیا کہ ان سے کوئی دوستی نہیں کرنی۔ ٹھیک ہے، تو مطلب یہ کہ پریکٹیکلی چیزیں ہوں گی تو پھر وہ ثبوت ملے گا کہ ہاں سچے مسلمان ہیں۔ دل میں جتنا بھی ہو سچ، وہ عمل میں بھی نظر آنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ تو پھر اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اگر یہ منہ پھیر لیں اور تو پھر تم ان سے یعنی جنگ کرو۔ اب یہ جو اب یہ جو ہے یہ منافقین اور کفار ہی کی بات ہو رہی ہے کہ جب تم انہیں پکڑ لو، جب وہ منہ یعنی حق سے اگر وہ منہ پھیرتے ہیں تو اور جو منافق ہیں وہ تو اور بھی زیادہ خطرناک ہیں۔ پھر اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ اگر یہ کھل کے سامنے آئیں، ایک منٹ میں یہاں پہ بھی دیکھتے ہو کہ کیا لکھا ہوا۔ ہوں، اللہ اکبر، انہی مسلمانوں کے بارے میں یہاں پہ لکھا ہوا ہے۔ یہ تفسیر سعدی ہے میرے پاس، بہت اچھی تفسیر ہے عبد الرحمن بن ناصر کی، تو اس سے میں پڑھ رہی ہوں کہ انہی کے بارے میں ہے کہ اگر وہ ہجرت نہیں کرتے، دیکھیں مسلمان ہیں، ان کے بارے میں یہ بات ہو رہی ہے کہ اگر وہ ہجرت نہیں کرتے تو ان کو پکڑ لو اور جہاں پاؤ قتل کرو، یعنی جب بھی اور جس جگہ بھی تم ان کو پاؤ ان کو قتل کر دو۔ یہ آیت کریمہ ان جملہ دلائل میں شامل ہے جو حرام مہینوں میں قتال کے حرمت کے منسوخ ہونے پر دلالت کرتی ہے، یعنی جیسے یعنی کہ جہاں پاؤ جب پاؤ ان کو قتل کر دو، جیسا کہ جمہور کا یعنی یہ ہے کہ حرمت والے مہینے بھی ہوں تو اس میں بھی یہ ضروری جو لڑائی ہے یہ لڑی جا سکتی ہے کہ جو حرام مہینوں میں قتال کے حرمت کے منسوخ ہونے پر جو لوگ دلائل پکڑتے ہیں، یہ آیت ایز اے دلیل پیش کرتے ہیں وہ، کہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ جہاں پاؤ جب پاؤ ان کو قتل کر دو، تو یہ ہے۔ اچھا، اس کے علاوہ پھر اللہ تعالیٰ نے ان منافقین میں سے 3 گروہوں کو قتال سے مستثنا قرار دے دیا، ان میں سے 2 گروہوں کو ترک کرنے کا حکم دیا۔ ان میں سے پہلا گروہ وہ ہے جو کسی ایسی قوم کے ساتھ مل جائے، میرا خیال ہے اگلی آیات انشاءاللہ آئیں گی، اس میں پھر یہ میں ایکسپلین کرتی ہوں۔ تو یہ تو کلیئر ہو گیا کہ ان کو دوست نہیں بنانا۔ وَلَا تَتَّخِذُوا مِنْهُمْ وَلِيًّا وَلَا نَصِيرًا، اللہ تعالیٰ نے اس کو ریپیٹ کیا ہے، ٹھیک ہے، کہ خبردار ان میں سے کسی کو اپنا دوست، ولی دوست اور نصیر مددگار نہ سمجھ بیٹھنا اور نہ بنانا نہ۔ إِلَّا الَّذِينَ، اب یہ کن کو قتل نہیں کرنا؟ إِلَّا الَّذِينَ، سوائے ان لوگوں کے، يَصِلُونَ إِلَىٰ قَوْمٍ بَيْنَكُمْ وَبَيْنَهُمْ مِيثَاقٌ، کہ وہ کسی ایسی قوم کے ساتھ مل جائیں جس کے درمیان اور تمہارے درمیان کوئی معاہدہ ہو چکا ہو۔ ٹھیک ہے، یعنی اگر کیونکہ ایک جو امان دیتے تھے ایک گروہ دوسرے گروہ کو، یہ بہت کانسیپٹ تھا وہاں عرب میں، کہ مطلب اگر کوئی کسی کی پروٹیکشن میں ہے کسی قبیلے کی تو پھر اس کو نقصان نہیں پہنچا سکتے۔ اگر مسلمانوں کا کسی قبیلے کے ساتھ کوئی معاہدہ ہے اور ان میں سے کچھ افراد اس قبیلے کے پاس جا کے پناہ لے لیں تو جیسے وہ قبیلہ جو ہے وہ سیف ہے یا اس کے ساتھ معاہدہ ہے تو پھر ان لوگوں کے ساتھ بھی وہ معاہدہ سمجھا جائے گا، تو ان کے ساتھ پھر نہیں لڑائی کی جا سکتی۔ اب دیکھیں دشمنی میں بھی وعدوں کا اور عہد کا پاس رکھنے کی تعلیم دی جا رہی ہے، ٹھیک ہے، کہ ایسا نہیں ہے کہ صرف اس کے ساتھ اس قوم کے ساتھ ہم کہیں کہ ہاں ہمارا معاہدہ ہے لیکن باقیوں کو ہم جو ہے ان کے ساتھ لڑائی کریں، نہیں، ان کا بھی رسپیکٹ کرتے ہوئے اس معاہدے کی ان کے ساتھ جو ہے وہ نہیں قتال کرنا۔ اور دوسری کیا ہے،
औ जाउकुम हासिरत सुदूरुहुम, या जो तुम्हारे पास इस हालत में आ जाए कि उनके सीने, उनके दिल तंग हो इस बात से, अन युकातिलूकुम, कि वो तुम्हारे साथ किताल करें, औ युकातिलू कौमहुम, या अपनी कौम के साथ किताल करें। यानी वो ना तुम्हारे साथ लड़ना चाहते हैं, ना अपनी कौम के साथ लड़ना चाहते हैं। देखिए ना, अब ये काफिरों में से ही हैं, उन्हीं में से हैं लोग। तो वो यानी अपने लोगों के साथ भी नहीं लड़ना चाहते और मुसलमानों के साथ भी नहीं लड़ना चाहते। मुसलमानों के साथ भी अच्छे तरीके से वो रहना चाहते हैं, तो उनके साथ भी फिर मुसलमान नहीं लड़ेंगे। वलौ शाअ अल्लाहु लसल्लतहुम अलैकुम, और अगर अल्लाह चाहता तो उन्हें मुसल्लत कर देता तुम पर। फलक़ातलूकुम, फिर वो यकीनन तुम्हारे साथ जंग करते। फ़इन अतज़लूकुम, बस अगर वो किनारा कशी इख्तियार कर लें तुमसे, फलम युकातिलूकुम, बस वो ना किताल करें तुमसे। व अलकौ इलैकुम सलाम, और तुम्हारी तरफ सलाम यानी सलामती का, सुलह का पैगाम डालें। फमा जअलल्लाहु लकुम अलैहिम सबीला, तो अल्लाह ने तुम पर उनके लिए कोई रास्ता नहीं बनाया, यानी कोई तुम्हारे पास एक्सक्यूज नहीं है कि फिर तुम उनके साथ किताल करो और उनको मारो। ठीक है, तो ये तीन ग्रोह कौन से हमें पता चल गए कि वो ग्रोह जो किसी ऐसी कौम से जा मिले जिससे मुसलमाना का कोई सुलह का या अहद हुआ हुआ है कि वो नहीं आपस में लड़ेंगे। नंबर टू, कि वो मतलब म्यूचुअल है, न्यूट्रल है, ना अपनी कौम के साथ लड़ना चाहते हैं ना तुम्हारे साथ लड़ना चाहते हैं। ठीक है, तो वो यानी अपनी कौम के साथ मिलके तुम्हें नुकसान नहीं पहुंचाएंगे, तो तुम भी उनसे मत लड़ाई करो। ठीक है, और तीसरा वो कि जो यानी किनारा कशी इख्तियार करते हैं तुमसे और तुमसे लड़ाई नहीं करते बल्कि सुलह का पैगाम डालते, तो उनसे भी नहीं लड़ना। तो ये तीन तरह के लोगों को उससे मुस्तस्ना किया है कि जहाँ कहा था शुरू में कि जिनको जहाँ पाओ कत्ल कर दो। ठीक है, अल्लाह अकबर। और हमारे लिए भी देखें फिर वही बात कि ये तो दुश्मनों की या उन लोगों की बात हो रही है, हम अपने इर्द गिर्द देखें और अपने बहन भाइयों में, अपने दोस्तों में हम देखें कि हम कितना ये मुआफी और दरगुजर से काम लेते हैं। सतजिदून आखरीन युरीदून अन यअमनूकुम व यअमनू कौमहुम, तुम कुछ और लोगों को भी ऐसा भी पाओगे जिनकी बज़ाहिर चाहत यह है कि तुमसे भी अमन में रहें और अपनी कौम से भी अमन में रहें। कुल्लमा रुद्दू इलल फितनती, जब कभी भी उन्हें फितना की तरफ यानी वो लौटाए जाते हैं, उर्की सूफीहा, तो ये उसमें औंधे मुंह गिर जाते हैं। फ़इन लम यअतज़िलूकुम, बस अगर वो किनारा कशी इख्तियार कर ले तुमसे, वयुल्कू इलैकुम इलैकुमुस्सलाम, वही आयत है जो पहले भी गुजरी है कि और फिर तुम्हारी तरफ ये सुलह का पैगाम भेजें। व यकुफ़ू ऐदियहुम, और रोक के रखे अपने हाथ। फखुज़ूहुम, तो उन्हें, अच्छा एक मिनट, फ़इल्लम, फ़इल्लम, ये जो लम है ये सबके साथ चल रहा है। फ़इल्लम यातज़िलु, और अगर वो ना रोकें, सॉरी मुझे लगा मैंने गलत पढ़ दिया है, मैंने पढ़ा है कि अगर वो रोक लें तुमसे अपने आप को, तो ये गलत पढ़ दिया मैंने। वलम फ़इल्लम यातज़िलुकुम, बस अगर वो ना बाज आए तुमसे, तुमसे अलग ना रहें, किनारा कशी ना इख्तियार करें, वयुल्कु इलैकुम अस्सलामा, और तुमसे सुलह का पैगाम तुम्हारी तरफ ना भेजें, ये ना सबके साथ जाएगा क्योंकि उस लम पे ही ये अत्फ चल रहा है। व यकुफू ऐदियहुम, और तुमसे अपने हाथ ना रोके। ठीक है, फखुज़ूहुम वक़्तुलूहुम, तो फिर उनको पकड़ लो और उनको कत्ल करो। हैसु सक़िफ़्तुमूहुम, जहाँ भी तुम उनको पाओ। व उलाइकुम जअलना लकुम अलैहिम सुल्तानम मुबीना, और यही है वो जिन पर हमने तुम्हें जाहिर हुज्जत इनायत फरमाई है। अब इससे क्या मुराद है कि ये तीसरे ग्रोह का जिक्र है जो मुनाफिकीन का था।
یہ مسلمان کے پاس آتے تو اسلام کا اظہار کرتے تاکہ مسلمانوں سے محفوظ رہیں، اور اپنی قوم کے پاس جاتے تو شرک اور بت پرستی اور جو بھی ان کے پرانے عقائد ہوتے تھے ان کا اظہار کرتے، انہی پر ہوتے، اور تاکہ وہ انہیں اپنا ہم مذہبی سمجھیں، یعنی اپنے لوگوں میں بھی وہ ان رہیں، اپنے لوگ بھی ان کو ایکسیپٹ کرتے رہیں اور سمجھیں کہ یہ ہمارے ساتھ ہیں، اور مسلمانوں آ، آ، کے سامنے بھی اظہار کرتے رہیں تاکہ مسلمانوں میں بھی ان رہیں، اور دونوں طرف سے فائدہ اٹھاتے رہیں، ٹھیک ہے؟ تو یہ اس طرح کے دنیا پرست لوگ ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے ان کے بارے میں فرمایا کہ ان سے جو ہے انہیں جہاں بھی پکڑو۔ نمبر 4، یہ یہ جو ہے کہ کچھ ایسے لوگوں کو بھی تم پاؤ گے کہ جو چاہتے ہیں کہ تم سے بھی امن میں رہیں اور اپنی قوم سے بھی امن میں رہیں، ٹھیک ہے؟ تو یہ کون سے لوگ ہو گئے؟ یہ وہی منافق ہو گئے جن کی ابھی بات ہو گئی۔ لیکن جب کبھی بھی یہ فتنہ کی طرف لوٹائے جاتے ہیں تو اس میں اوندھے منہ گر پڑتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو پھر جو ہے یعنی فتنہ کی طرف لوٹائے جاتے ہیں، یعنی جب کوئی آزمائش کا وقت آتا ہے ان پر تو پھر اس میں گر جاتے ہیں۔ فتنہ سے مراد جو آزمائش جس کو میں نے ترجمہ کیا، اس سے مراد شرک بھی ہو سکتا ہے کہ جب کبھی شرک کی اویلیبلٹی ہوتی ہے تو اس میں مبتلا ہو جاتے ہیں، یا پھر فتنہ جو میں نے جس کو آزمائش کہا تھا اس سے مراد قتال بھی ہو سکتا ہے کہ جب کبھی انہیں مسلمانوں کے ساتھ مل کے قتال کرنے کا کہا جائے تو وہ بھی ان کے لیے فتنہ ہے، وہ بھی آزمائش ہے ان کے لیے، تو پھر یہ ہٹ جاتے ہیں، ٹھیک ہے؟ بلایا جاتا ہے تو وہ اس پر جب انہیں مسلمانوں کے ساتھ لڑنے کی طرف بلایا جاتا ہے، مسلمانوں کے ساتھ مل کے نہیں، مسلمانوں کے خلاف یعنی لڑنے کا، تو اس پر بھی آمادہ ہو جاتے ہیں، تو یہ منافق ہیں، ٹھیک ہے؟ یعنی جب وہ تھوڑی دیر تو وہ اسلام والوں کے مسلمز کے ساتھ ہوتے ہیں، لیکن جہاں کہیں تھوڑا سا وہ جو ہے وہ ٹائم ایسا آتا ہے تو وہ کفر و شرک میں بھی مبتلا ہو جاتے ہیں اور مسلمانوں کے خلاف دشمنوں کا بھی ساتھ دیتے ہیں، ٹھیک ہے نا؟ تو یہ مطلب وہ اس فتنہ میں پڑ جاتے ہیں، پھر وہ اس میں اوندھے لوٹا دیے جاتے ہیں جب کبھی بھی جب کبھی فطری کی طرف لوٹائے جاتے ہیں، جب کوئی آزمائش کا وقت آتا ہے، ٹھیک ہے؟ اپنے لوگوں کے ساتھ ہوتے ہیں، وہ بھی ان کے لیے آزمائش کا وقت ہے کہ کیا ہم ان کے ساتھ ہیں، یا جنگ وغیرہ کا بھی، تو پھر اس میں اوندھے منہ گر جاتے ہیں وہ۔ بس اگر یہ تم سے کنارہ کشی اختیار نہ کریں، اب دیکھیں، اب وہ کھل کے اگر دشمنوں کے ساتھ آ جائیں، کھل کے ان کی طرف ہو جائیں اور تم سے اپنے ہاتھ نہ روکیں، تم سے صلح کا پیغام نہ بھیجیں، تو پھر یہ ان کے ساتھ ہی سمجھے جائیں گے، اب کفار کے ساتھ، تو پھر انہیں پکڑو اور انہیں مارو، اور جہاں بھی پاؤ، ٹھیک ہے؟ تو اللہ نے یعنی تم پر ان کے لیے حجت دے دی ہے، یہی حجت ہے کہ اب وہ ان کے ساتھ مل گئے ہیں کھلے عام، تو یہ حجت ہے، اور پھر اس حجت پر ان پہ ہاتھ اٹھایا جا سکتا ہے، ان سے لڑا جا سکتا ہے۔ وما کان لمؤمن، اور کیا وما کان لمؤمن، اور نہیں، یہاں پہ کیا کے معنی میں نہیں، نہیں کے معنوں میں ہے، کسی مومن کے لیے نہیں ہے جائز ان یقتل مؤمنا الا خطأ، کہ وہ کسی مومن کو قتل کر دے مگر خطا سے، سوائے اس کے کہ غلطی سے ہو جائے۔ ومن قتل مؤمنا خطأ، اور جو کوئی کسی مومن کو غلطی سے قتل کر دے، فتحریر رقبة مؤمنة، تو پھر ایک غلام کو آزاد کرنا ہے، مومن غلام کو، مومن گردن کو آزاد کرنا۔ ودیت مسلمۃ الی اہلہ، اور وہ دیت بھی دے، مسلمہ یعنی الی اہلہ، اس کے اہل کی طرف، جو فکس کی ہو، الا ان یصدقوا، سوائے اس کے کہ وہ صدقہ کر دے خود ہی، یعنی وہ خود کچھ معاف کر دے اس دیت میں سے۔ فَإِن، پس اگر، کان من قوم، وہ کوئی ایسی قوم سے ہو، عدو لکم، جو تمہارے دشمن ہے، یعنی مقتول جو ہے دشمن قوم کا ہو جو قتل ہوا ہے، وہ ہوا مؤمن،
فتحریر रक़बतिन, और वो मोमिन भी हो, فتحریر रक़बतिन, तो फिर सिर्फ एक गर्दन आजाद करना है, फिर दियत नहीं दी जाएगी, ये मतलब है। ठीक है। व इन कान मिन कौमिन बैनकुम व बैनहुम मीसाकुन, और अगर वो ऐसी कौम से हो जिसके दरमियान और तुम्हारे दरमियान कोई मिसाक है, फदियतुम मुसल्लमतुन इला अहलिही, तो फिर उसका खून बहा है उसके अहल की तरफ। व तहरीर रक़बतिन मुमिनतिन, और एक गर्दन आजाद करना, एक मोमिन को, मोमिन गर्दन आजाद करना। फमन लम यजिद, बस जो कोई ना पाए, जो कोई ये गर्दन आजाद ना कर सके, फसियामु शहरैनी मुतताबिअैनी, तो फिर 2 महीने के लगातार रोजे रखना है। तौबतम मिनल्लाहि, अल्लाह की तरफ तौबा करना भी है। वकाना अल्लाहु अलीमन हकीमा, बेशक अल्लाह ताला बहुत इल्म रखने वाला, बहुत हिकमत वाला है। अब ये जो हमने चीजें पढ़ी हैं वो मैं इधर भी एक दफा बता देती हूँ कि ये इस आयत में अगर गलती से कत्ल हो जाए, कत्ले खता का जुर्माना बयान किया जा रहा है कि दो चीजें हैं। ठीक है। गलती से कत्ल हो जाए, जिस तरह एक्सीडेंट्स वगैरह भी हैं कि कोई गाड़ी के सामने आ गया अचानक, ठीक है, एक्सीडेंट हो गया किसी और तरह से, एक्सीडेंटल डेथ्स जो हैं गलती से हुई। 2 चीजें उनके जुर्माने के तौर पर है, एक बतौर कफारा, और कफारा है और इस्तगफार है, यानी मुसलमान गुलाम की गर्दन आजाद करना कुफारे के तौर पर। ठीक है। और दूसरी चीज बतौर हक़ुल इबाद है, अल्लाह ताला के यहाँ वो तौबा इस्तगफार करे और कफारा अदा करे मुसलमान गुलाम की गर्दन आजाद करके। ठीक है। और दूसरी चीज हकूकुल इबाद में से जो है वो ये है कि दियत दी जाए उसकी, यानी खून बहा, मकतूल के खून के बदले, खून में जो चीज मकतूल के वारसों को दी जाएगी, मकतूल के खून के बदले जो चीज मकतूल के वारसों को दी जाएगी वो दियत कहलाती है। और दियत की मिकदार अहादीस की रूह से 100 ऊंट या उसके मुसावी कीमत सोने चांदी या करेंसी की शक्ल में होगी। ठीक है। और ये 100 ऊंट भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो है वो वालिद वालिद की वजह से मुकर्रर हुए थे, कि उनको भी उनके दादा यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा ने अ, ये मन्नत मानी हुई थी कि जब मेरे 10 बेटे हो जाएंगे, वो जवान हो जाएंगे, अगर मेरे 10 बेटे हुए और वो जवानी को पहुंचे तो मैं एक बेटा अल्लाह की राह में कुर्बान करूंगा। तो फिर वो जो कुरा था, जब वो 10 बेटे माशाल्लाह जवान हो गए, कुरा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद के नाम निकल रहा था, जिनका नाम अब्दुल्ला था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहम्मद बिन अब्दुल्ला है ना, तो अब्दुल्ला के नाम कुरान निकल रहा था। और अब्दुल्ला को वो नहीं, मतलब जो उनके भाई भी थे, अबू तालिब भी, इवन वो सगे भाई थे उनके, तो वो भी कह रहे थे, और ये छोटे भी थे, तो वो कह रहे थे कि इनको ना जो है वो अ, कुर्बान करें। तो फिर किसी के पास गए, उन्होंने कहा कि आप जो है एक कोरा में एक तरफ जो है अब्दुल्ला का नाम लिखें और एक तरफ ऊँटों का, 10 ऊँटों का नाम लिखें। तो फिर कुरा उठाएं तो जिसके नाम पे आया उसको ज़िबा कर दें। तो एनीवेज कुरा उठाएगा, फिर अब्दुल्ला के नाम आया, उन्होंने कहा ऊँटों की मिकदार बढ़ा दें, पहले 10 हुए, फिर 20 ऊँट, फिर 30 ऊँट, मतलब एक तरफ 30 ऊँट लिखे जाते और एक तरफ अब्दुल्ला का नाम होता, तो फिर अब्दुल्ला का नाम ही आता बार बार ज़िबा होने के लिए। हत्ता के ऊँट बढ़ाते बढ़ाते, यानी 10वीं दफा पे जाके जब 100 ऊँट हो गए, और फिर जो है उनका नाम आया, अब्दुल्ला की बजाय 100 ऊँटों का नाम आया, तो फिर 100 ऊँट अब्दुल मुत्तलिब ने ज़िबा किए थे उनके बदले, यानी अब्दुल्ला को बचाने के बदले। तो तब से जो थी वो दियत 100 ऊँट मुकर्रर हुई हुई थी अरब्स में। तो वो 100 ऊँट या फिर जितनी 100 ऊँटों की कीमत बनती है वो करेंसी की शक्ल में अदा कर दें दियत। अच्छा, ख्याल रहे कि कत्ले अमद यानी जो जानबूझ के कत्ल है उसमें क़िसास या दियत मुग़ल्लज़ा है, और दियत मुग़ल्लज़ा की मिकदार 100 ऊँट है, जो उम्र और वस्फ के लिहाज से 3 किस्म या 3 मयार के होंगे। ये जो दियत है 100 ऊँट, ये कत्ले अमद में क़िसास या दियत है, जबकि कत्ले ख़िता में सिर्फ दियत है।
قصاص نہیں ہے، ٹھیک ہے، قتل کے بدلے قتل نہیں کیا جائے گا قتل خطا میں۔ اس دیت کی مقدار 100 اونٹ ہے، مگر معیار اتنا کڑوا نہیں ہے، سوری، معیار اتنا کڑا نہیں ہے۔ علاوہ ازیں اس دیت کی قیمت سنن ابی داؤد کی حدیث میں 800 دینار یا 8000 درہم اور ترمذی کی روایت میں 12000 درہم بتلائی گئی ہے۔ اس طرح حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے اپنے دور خلافت میں دیت کی جو قیمت تھی اس میں کمی بیشی اور مختلف پیشے والوں کے اعتبار سے اس کی مختلف نوعیتیں مقرر فرمائی تھیں، ٹھیک ہے۔ یعنی اگر جسے غلطی سے قتل ہوا ہے نا، ٹھیک ہے، تو ٹھیک ہے کہ ایک جان چلی گئی، اس کے بدلے میں اس کو دیت دینی ہوگی، لیکن اس کی قیمت جو ہے وہ اس کی استطاعت کے مطابق فکس کی جا سکتی ہے۔ ضروری نہیں ہے کہ 100 اونٹ ہو، ٹھیک ہے، کیونکہ اگر وہ نہیں دے سکتا تو وہ کہاں سے دے گا؟ تو اگر اس کا پیشہ ایسا ہے، اس کی کمائی کم ہے، تو اس کے حساب سے کم زیادہ ہو سکتی ہے، ٹھیک ہے۔ یہ حضرت عمر نے بھی اپنے زمانے میں کیا، اور جو ہے احادیث ابھی دو بتائیں، ان کے مطابق بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے زمانے میں بھی کم زیادہ کی تھی، 8000 درہم یا 800 دینار۔ درہم جو تھے وہ چاندی کے سکے تھے، اور دینار جو تھے وہ سونے کے سکے تھے، تو اسی لیے 800 دینار، کیونکہ ظاہر ہے وہ مہنگے ہوں گے، ان کی قیمت زیادہ ہوگی، اور 8000 درہم۔ تو اینی ویز اب آج بھی جو ہے یہ قتل کا جو ہے وہ جج ہی فیصلہ کریں گے، مطلب عدالت میں ہی فیصلہ ہوگا۔ اور ابھی پچھلے دنوں ایک بڑی ویڈیو وائرل ہوئی تھی، عرب میں ہی، سعودی عرب میں ہی ایک جو ہے وہ نوجوان سے قتل ہو گیا، وہ بھی قتل خطا ہی کہا جاتا ہے، کہ جان بوجھ کے نہیں اس نے کیا، بس مطلب وہ لڑائی ہوئی اور لڑائی میں وہ فائر کھل گیا، اور وہ اس نے پلانڈ قتل نہیں تھا۔ اللہ اکبر، پتہ نہیں آپ لوگوں میں سے کتنوں نے دیکھی ہے، تو وہ پورا قبیلہ جو تھا وہ قاتل کی طرف کا پورا قبیلہ جو ہے وہ معافی مانگنے کے لیے آیا ان کے پاس، اور انہوں نے مطلب اپنی دیت تو خیر بہت پیچھے رہ گئی ہوگی، انہوں نے کہا کہ جتنا جو چاہے لے لو، جتنا چاہے لے لو، یعنی پورے قبیلے کی طرف سے آفرز کی گئی کہ آپ یہ لے لو اور یہ قاتل کو معاف کر دو، لیکن انہوں نے معاف نہیں کیا۔ تو یہ خیر انہوں نے اپنا حق استعمال کیا کہ وہ چاہے تو معاف نہ کریں، لیکن وہ ایکسیڈنٹ اس طرح نہیں تھا کہ لڑائی میں ہوا، تو بہرحال سبحان اللہ، لیکن گورنمنٹ نے مطلب یہ نہیں کہ وہاں پہ جو گورنمنٹ تھی انہوں نے بھی، عدالتیں تھی، عدالتیں آزاد ہیں، انہوں نے بھی انٹرفیئر نہیں کیا اور زبردستی ان کو نہیں کہا کہ ان کو معاف کرو زبردستی، جیسے قاتل جو مقتول کے گھر والے تھے انہوں نے پیورلی اپنی مرضی سے فیصلہ کیا۔ تو وہاں پہ تو انصاف ہے۔ اب ہمارے ملکوں میں سبحان اللہ کوئی ویلیو ہی نہیں ہے جان کی، قتل خطا تو چھوڑ کے قتل عمد کی بھی، پلانڈ کلنگ کر کے بھی لوگ آزاد پھر رہے ہوتے ہیں، اسی وجہ سے جو ہے وہ جو کوئی جان کی کوئی قیمت ہی نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ تو بس باتیں پھر ایسے خواب ہی لگتی ہیں پاکستان جیسے معاشرے میں جہاں پہ انصاف نام کی کوئی چیز نہیں ہے۔ تو بہرحال اللہ تعالیٰ نے جو ہے ہمیں سارے رولز بتائے ہوئے ہیں، سبحان اللہ، اللہ اکبر۔ اور پھر جو قصاص کی بھی بات تھی تو اللہ نے کہا کہ اس میں زندگی ہے، اور آگے دیکھیں آیت آ رہی ہے وہی، وَمَن يَقْتُلْ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا، جو جان بوجھ کے کسی مومن کو قتل کر دے، فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمْ، تو اس کا ٹھکانہ تو جہنم ہے، خالدن فیہا، وہ اس میں ہمیشہ رہے گا، وَغَضِبَ اللَّهُ عَلَيْهِ، اور اس پر اللہ کا غضب ہوگا، وَلَعَنَهُ، اور اس پہ لعنت کی اللہ تعالیٰ نے، وَأَعَدَّ لَهُ عَذَابًا عَظِيمًا، اور اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے بہت بڑا عذاب تیار کر رکھا ہے۔ استغفر اللہ، یہ اوپر جو بات تھی جو دیت دے دو، یہ قتل خطا کی تھی، لیکن جان بوجھ کے قتل کر دینا، ابھی جو میں کہہ رہی ہوں کہ جان بوجھ کے قتل کر کے بھی پھر رہے ہوتے ہیں کھلے عام، رائٹ، تو اللہ تعالیٰ نے کتنی بڑی سزا اس کے لیے اناؤنس کر دی ہے کہ ہمیشہ کی جہنم ہے اس کے لیے، استغفر اللہ، اور بہت بڑا اللہ تعالیٰ نے عذاب اس کے لیے تیار کر رکھا ہے، اور اس پہ لعنت کی ہے۔ اللہ اکبر کبیرہ، کتنی سخت جو ہے نس آئی ہے اس پہ۔ مومن کے قاتل کی توبہ قبول ہے یا نہیں، اب قرآن کے تو الفاظ سامنے ہمیں نظر آ رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ بعض علماء مذکورہ سخت وعیدوں کے پیش نظر قبول توبہ کے قائل نہیں ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ان کی توبہ قبول نہیں ہوگی، لیکن قرآن و حدیث کی نصوص سے واضح ہے کہ خالص توبہ سے ہر گناہ معاف ہو سکتا ہے سوائے شرک کے، ٹھیک ہے نا۔
تو اور دیگر آیات جو توبہ کی آیات ہیں وہ بھی اس کو بتاتی ہیں کہ مطلب توبہ قبول ہو جائے گی، ٹھیک ہے؟ ہر گناہ چاہے چھوٹا یا بڑا ہو توبۃ النصوح سے یعنی خالص توبہ سے معاف ہو جائے گا۔ یہاں اس کی سزا جہنم جو بیان کی گئی ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر اس نے توبہ نہیں کی، اوکے ٹھیک ہے، اگر اس نے توبہ نہیں کی یعنی اس نے قتل بھی کیا جان بوجھ کے، اور اسی حالت میں یعنی وہ مر بھی گیا، اس کو ریئلائز نہیں ہوا کہ اس نے غلط کیا ہے اور اس نے اللہ سے توبہ نہیں کی، تو اس کی یہ سزا ہے کہ وہ ہمیشہ پھر جہنم میں رہے گا، ٹھیک ہے نا؟ اس پہ اللہ تعالیٰ یہ سزا اس کو دے سکتا ہے۔ اور پھر اسی طرح توبہ نہ کرنے کی صورت میں، ہاں، جو جہنم میں ہمیشہ رہنے کا مطلب مکثن طویل یعنی لمبی مدت بھی ہو سکتا ہے، کیونکہ جہنم میں خلود کافروں اور مشرکوں کے لیے ہی ہے۔ علاوہ ازیں قتل کا تعلق اگرچہ حقوق العباد سے ہے، جو توبہ سے بھی ساقط نہیں ہوتے، لیکن اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے بھی اس کی تلافی اور ازالہ فرما سکتا ہے۔ اس طرح مقتول کو بھی بدلہ مل جائے گا اور قاتل کی بھی معافی ہو جائے گی، یعنی اللہ تعالیٰ مقتول یعنی جہنم میں، ہاں جہنم میں وہ بہت لمبے عرصے رہیں تو وہ بھی ہمیشہ رہنے کے مترادف ہو سکتا ہے کہ اس کو وہاں وہ سزا بھی مل گئی اور پھر اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے ان کو معاف یعنی نکال بھی سکتے ہیں جہنم سے، ٹھیک ہے؟ تو اللہ اکبر، بہرحال واللہ عالم بالصواب، کہ جو ہے وہ کیونکہ توبہ کرنے سے معاف ہوتے ہیں نا گناہ، تو اگر توبہ نہیں کی، لیکن پھر بھی وہی ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے جو ہے وہ جس نے صرف لا الہ الا اللہ کہا فائنلی آخر میں پتہ نہیں کتنے لمبے عرصے کے بعد جو ہے وہاں سے ان کو نکال لیں گے جہنم سے، جس نے اگر سچے دل سے کلمہ پڑھا ہوا ہے چاہے کتنے بھی بڑے گناہ ہیں۔ تو یہ ہمارا ماننا ہے کچھ احادیث کی روح سے۔ لیکن جہنم کی تو ایک سیکنڈ کی جو جہنم کی جو ہوا ہے گرم، وہی ہم برداشت نہیں کر سکتے۔ اللہ تعالیٰ سب کو محفوظ فرمائے۔ یا ایھا الذین آمنو، اے ایمان والو، اذا ضربتم فی سبیل اللہ، جب تم چلو پھرو زمین میں اللہ کی راہ میں، فتبینوا، تو تحقیق کر لو، ولا تقولوا لمن القى الیکم السلام لست مؤمنا، اور نہ تم کہو اس شخص سے جو تمہاری طرف سلامتی کا یا تمہاری طرف پیغام بھیجتا ہے، صلح کا، یہ سلام کہے تمہیں، سلام کہے، صلح کا پیغام نہیں، آئی ایم سوری، سلام ہی ہے ورڈ، جو تمہیں سلام کہے، اگر تمہیں کوئی سلام کہے تو تم اس سے کہو کہ نہیں تم مومن نہیں ہو، ایسا تم مت کہو، یعنی اس کے سلام کو قبول کرو۔ تبتغون عرض الحیات الدنیا، کیا تم دنیا کی زندگی کے فائدے چاہتے ہو؟ فعند اللہ مغانم کثیرہ، بس اللہ کے پاس تو بہت یعنی زیادہ بہت ساری غنیمتیں ہیں۔ کذالک کنتم من قبل فمن اللہ علیکم، اسی طرح اللہ تعالیٰ نے کیا تم سے پہلے بھی، فمن اللہ، پہلے بھی تم ایسے ہی تھے، کذالک کنتم من قبل، تم پہلے بھی ایسے ہی تھے، فمن اللہ علیکم، بس اللہ تعالیٰ نے تم پر احسان کیا، فتبینوا، تو پس تم ضرور تحقیق کر لیا کرو، ان اللہ کان بما تعملون خبیرا، بے شک جو تم عمل کرتے ہو اللہ تعالیٰ ان سے خوب خبردار ہے۔ اب احادیث میں آتا ہے کہ بعض صحابہ کسی علاقے سے گزرے جہاں ایک چرواہا بکریاں چرا رہا تھا، مسلمانوں کو دیکھ کر چرواہے نے سلام کیا، بعض صحابہ نے سمجھا کہ شاید وہ اپنی جان بچانے کے لیے اپنے آپ کو مسلمان ظاہر کر رہا ہے، چنانچہ انہوں نے بغیر تحقیق کیے اسے قتل کر ڈالا اور بکریاں بطور مال غنیمت لے کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو گئے، جس پر یہ آیت نازل ہوئی کہ تمہارے لیے یہ جائز نہیں ہے کہ تم کسی کو کہو کہ تم مسلمان نہیں ہو، ٹھیک ہے؟ یہ جائز نہیں ہے کیونکہ سبحان اللہ، وہ تو مطلب میدان جنگ بھی نہیں تھا، میدان جنگ میں بھی وہ حضرت اسامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اسامہ بن زید کے تلوار کے نیچے ایک آ گیا کافر، لڑتے لڑتے جنگ میں، تو اس نے جب نیچے آیا تو اس نے کہا کہ لا الہ الا اللہ پڑھ لیا، لا الہ الا اللہ محمد رسول، لیکن حضرت اسامہ نے پھر بھی اس کو قتل کر دیا،
تو وہ جب واقعہ رپورٹ ہوا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اسامہ، تم قیامت کے دن کیا اللہ کو جواب دو گے کہ تم نے ایک کلمہ گو کو قتل کر دیا؟ انہوں نے یہ نہیں، ان کو یہ لگا کہ ظاہر ہے اپنی جان بچانے کے لیے کر رہا ہے، میدان جنگ میں تلوار کے نیچے آ کے، ایک لمحے پہلے تک وہ لڑ رہا ہے، اور اب وہ تلوار کے نیچے آ گیا تو وہ لا الہ الا اللہ کہہ دے، ٹھیک ہے نا؟ تو ظاہر ہے ہر بندہ یہی سوچے گا کہ اس نے اپنی جان بچانے کے لیے کیا، لیکن اللہ تعالیٰ، لیکن پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تم کیا جواب دو گے؟ تمہیں کیا پتا؟ تم نے اس کا دل چیر کے دیکھ لیا تھا کہ وہ دل میں اس کے کفر ہی ہے، ٹھیک ہے؟ تو سبحان اللہ، یہ ہمارے لیے جائز نہیں ہے کہ ہم کسی کی نیتوں پہ شک کریں، ٹھیک ہے؟ چاہے وہ کافر سے مسلمان ہونے کی بات ہو، یا ویسے ایک مسلمان کا دوسرے مسلمان سے تعلق ہو، بہت بڑے فساد کو جنم دیتا ہے یہ کہنا، اگر کوئی جو ہے میرا بہن بھائی مجھے یہ کہہ رہا ہے کہ ہاں میں نے یہ بات اس وجہ سے نہیں، اس وجہ سے کی ہے نا، ہم کہ نہیں، مجھے پتا ہے کہ تم نے اس وجہ سے کی ہے، ٹھیک ہے؟ کیونکہ ہم نیتیں نہیں جانتے، پر ہم دعویٰ کر رہے ہوتے ہیں، اور پھر وہ انسان جو ہے نا وہ سخت دل بنا رہتا ہے، اور وہ معاف بھی نہیں کرتا دوسروں کو، ٹھیک ہے؟ کیونکہ وہ کہتا ہے کہ مجھے پتا ہے کیوں کیا ہے، تو ہمیں نہیں پتا، ہمیں لوگوں کی نیتوں کا نہیں پتا، بس جو بظاہر کوئی کہہ رہا ہے تو ہمیں اس پہ یقین کرنا چاہیے، ایک مومن کا یہی کام ہے۔ اچھا، بعض روایات میں آتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ مکہ میں پہلے تم بھی اس چرواہے کی طرح ایمان چھپانے پر مجبور تھے، اب تمہیں کیا پتا کہ اس نے دل میں ایمان چھپایا ہوا ہے، اور اظہار اب اس نے کر دیا ہے، ٹھیک ہے؟ مطلب یہ تھا کہ اس کے قتل کا کوئی جواز نہیں تھا، صحیح بخاری میں یہ حدیث موجود ہے، ٹھیک ہے؟ جس کے بارے میں یہ مطلب اس کی ایکسپلینیشن ہو کہ تمہارے لیے جائز نہیں ہے کہ تم کسی کو کہہ دو کہ تم ایمان والے نہیں ہو، اور پھر وہ مقصد شاید ان کا وہی تھا کہ وہ غنیمت وغیرہ مل جائے گی جو چرواہے کی تھی، ٹھیک ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے اس پہ کنڈیم کیا ہے۔ اور پھر یہ کہ اگر کوئی خبر پہنچے تو اس کی تفتیش کر لیا کرو، ٹھیک ہے؟ مطلب کوئی بھی دشمن کے بارے میں، دوست کے بارے میں کوئی خبر آئے تو جب تک کہ تحقیق نہ کر لیں، اس کو نہ اس پہ یقین کرنا ہے، نہ اس کو آگے پھیلانا ہے۔ لا يستوي القاعدون من المؤمنین غیر اولی الضرر، نہیں ہے برابر بیٹھے رہنے والے مومنوں میں سے، ٹھیک ہے؟ مومنوں میں سے جو بیٹھے رہیں، غیر اولی الضرر، جو بغیر یعنی کسی عذر کے، ان کو کوئی ضرر نہیں ہے، کوئی تکلیف نہیں ہے، اس کے بغیر ہی وہ بیٹھے رہیں اپنے گھروں میں، ٹھیک ہے؟ وہ اور والمجاہدون، اور مجاہد فی سبیل اللہ باموالہم وانفسہم، وہ مجاہد جو اپنے مالوں اور اپنے نفسوں کے ساتھ جہاد کرتے ہیں، وہ دونوں برابر نہیں ہیں۔ مومنوں میں سے ایک گروہ وہ ہے جو بغیر عذر کے گھر میں بیٹھا ہوا ہے، اور وہ اللہ کی راہ میں لڑنے کے لیے نہیں نکلتا، اور ایک گروہ وہ ہے جو نکلتا ہے، اپنے مال جان کے ساتھ جہاد کرتا ہے، تو وہ دونوں کیسے برابر ہو سکتے ہیں؟ اللہ نے فرمایا وہ برابر نہیں ہیں۔ جب یہ آیت نازل ہوئی، تو حضرت عبداللہ بن ام مکتوم رضی اللہ عنہ، جو کہ نابینا صحابی تھے، انہوں نے وغیرہ، یعنی اور بھی کچھ صحابی جن کے پاس کچھ عذر ہو، ٹھیک ہے؟ تو وہ انہوں نے عرض کیا کہ ہم تو معذور ہیں، جس کی وجہ سے ہم جہاد میں حصہ لینے سے محروم ہیں، مطلب یہ تھا کہ گھر میں بیٹھ رہنے کی وجہ سے جہاد میں حصہ لینے والوں کے برابر ہم اجر و ثواب حاصل نہیں کر سکتے۔ حالانکہ ہمارا گھر میں بیٹھ رہنا بطور شوق یا جان کی حفاظت کے لیے نہیں ہے، بلکہ عذر شرعی کی وجہ سے، اس پر اللہ تعالیٰ نے یہ مطلب آیت بتائی کہ غیر اولی ضرر، کہ جو ضرر کے بغیر گھر بیٹھے ہیں، تو اس لیے ان کو کلیئر ہو گیا کہ جو عذر کے ساتھ بیٹھے ہیں ان کے لیے یہ بات نہیں ہے، ان کو جو ہے وہ عذر کے ساتھ بیٹھ رہنے والے مجاہدین کے ساتھ اجر میں برابر شریک ہوں گے، کیونکہ حبسہم العذر، ان کو عذر نے روک رکھا تھا، ٹھیک ہے؟ تو ان کا دل جو ہے، ان کی دل نیت اللہ جانتا ہے، اگر وہ صحیح ہوتے وہ ضرور جاتے، ٹھیک ہے؟ یا وہ اپنی دعاؤں کے ذریعے مجاہدین کی مدد کر رہے ہیں یا کسی بھی طرح سے، تو وہ ان کے ساتھ شامل ہیں ثواب میں، ان کی بات نہیں ہے۔ غیر اولِ الضرر، جو بلا عذر بیٹھتے ہیں، ان کو کہا گیا ہے۔ اور پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا فضل اللہ المجاہدین باموالہم وانفسہم علی القاعدین درجہ، تو اب یہ نہیں ہے کہ وہ جو گھر بیٹھے رہے ہیں وہ مسلمان اسلام سے خارج ہو گئے ہیں، کافر ہو گئے ہیں، نہیں، بلکہ اگر وہ کمزوری کی وجہ سے بیٹھے رہے ہیں تو پھر اللہ تعالیٰ نے مجاہدین کو
جو مال اور جان کے ساتھ جہاد کرتے ہیں بیٹھے رہنے والوں پر ایک درجہ فضیلت دے دی ہے۔ وَكُلٌّ وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى، اور ہر ایک کو اللہ تعالیٰ نے اچھے وعدے کا وعدہ کیا، اچھے اجر کا وعدہ کیا ہے۔ وَفَضَّلَ اللَّهُ الْمُجَاهِدِينَ عَلَى الْقَاعِدِينَ أَجْرًا عَظِيمًا، اور اللہ تعالیٰ نے مجاہدین کو، ان پر اللہ نے فضل کیا اور انہیں بیٹھے رہنے والوں کے مقابلے میں اجر عظیم عطا فرمایا۔ یعنی جان و مال سے جہاد کرنے والوں کو جو فضیلت حاصل ہوگی، جہاد میں حصہ نہ لینے والے اگرچہ اس ثواب سے محروم رہیں گے، تاہم اللہ تعالیٰ نے ان دونوں کے ساتھ ہی بھلائی کا ارادہ کیا ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ علماء نے اس سے استدلال کرتے ہوئے فرمایا ہے کہ جہاد فرض عین نہیں ہے، فرض کفایہ ہے، یعنی اگر بقدر ضرورت آدمی جہاد میں حصہ لے لیں تو اس علاقے کے دوسرے لوگوں کی طرف سے بھی یہ فرض ادا ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ درجات منہ ومغفرۃ ورحمہ، تو اب یعنی درجات بھی ہے اس کی طرف سے، اللہ کی طرف سے، اور مغفرت اور رحمت بھی ہے، وکان اللہ غفور الرحیم۔ تو جو بڑا اجر تھا پچھلی آیت میں مجاہدین کے لیے، اس بڑے اجر کے ساتھ درجات بھی ان کے بلند ہوں گے اور بخشش بھی ملے گی ان کو، اور اللہ کی رحمت۔ وکان اللہ غفور الرحیم، اور اللہ تعالیٰ بخشنے والا رحم کرنے والا ہے۔ ان الذین توفاہم الملائکۃ ظالمی انفسہم، بے شک وہ لوگ کہ جن کو فوت کریں فرشتے، یعنی ان کے روح قبض کرنے فرشتے، ظالمی انفسہم، اس حالت میں کہ وہ اپنے نفسوں پر ظلم کر رہے تھے، رائٹ، یعنی ظلم کر رہے تھے، یعنی گناہ میں یا اس میں تھے۔ قولو فی ما کنتم، وہ کہیں گے یعنی فرشتے پوچھیں گے کہ تم کس چیز میں تھے، قولو وہ کہیں گے کننا مستضعفین فی الارض، کہ ہم زمین میں کمزور تھے۔ قولو وہ کہیں گے یعنی فرشتے کہیں گے الم تکن ارض اللہ واسعہ، کیا اللہ کی زمین کھلی نہیں تھی، وسیع نہیں تھی، فتہاجروا فیہا تو تم اس میں ہجرت کر جاتے، فاولئک مأواہم جہنم تو وہی لوگ ہیں جن کا ٹھکانہ جہنم ہے، وساءت مصیرا اور وہ بہت بری لوٹنے کی جگہ ہے۔ اللہ اکبر۔ اب یہ وہ لوگ جو اپنی جانوں پر ظلم کر رہے تھے جب فرشتے ان کی، یہ آیت ان لوگوں کے بارے میں نازل ہوئی ہے جو مکہ اور اس کے قرب و جوار میں مسلمان تو ہو چکے تھے، لیکن انہوں نے اپنے آبائی علاقے اور خاندان چھوڑ کر ہجرت نہیں کی تھی، جبکہ مسلمانوں کی قوت کو ایک جگہ جمع کرنے کے لیے ہجرت کا نہایت تاکیدی حکم مسلمانوں کو دیا جا چکا تھا، ٹھیک ہے۔ یعنی بہت میں جیسے میں نے پہلے بھی بتایا کہ یہ آپشن نہیں تھی، یہ obligatory تھا کہ سب ہجرت کریں، لازم ہجرت کریں، ٹھیک ہے۔ تو پھر جو ہجرت نہیں کر رہے، ٹھیک ہے، ان کے لیے اللہ تعالیٰ نے ان کو یہاں پہ ظالم قرار دیا ہے، ٹھیک ہے، کہ ہجرت نہ کر کے انہوں نے گناہ کیا ہے، اور اسی گناہ کو ظلم قرار دیا گیا ہے کہ وہ پھر جب فرشتے آئیں گے ایسے ظالموں کے پاس، ٹھیک ہے، کون سا ظلم انہوں نے کیا ہے، ہجرت نہ کرنے کا، اپنی جانوں پہ گناہ یہ مول لیا انہوں نے، فرشتے ان کے پاس آئیں گے تو انہیں کہیں گے کہ کیوں نہیں ہجرت کی، تو وہ کہیں گے کہ ہم کمزور تھے، ٹھیک ہے، تو پھر اللہ تعالیٰ یعنی کہ یہاں پہ اگر مطلب جو مطلب ظلم، اچھا یہاں پہ تو لکھا ہوا ہے کہ ہجرت، جن لوگوں نے ہجرت کے حکم پر عمل نہیں کیا ان کو یہاں ظالم قرار دیا اور ان کا ٹھکانہ جہنم بتایا، جس سے ایک تو یہ معلوم ہوا کہ حالات اور ظروف کے اعتبار سے اسلام کے بعض احکام یا احکام کفر یا اسلام کے مترادف بن جاتے ہیں، یعنی کبھی کبھی کوئی اتنا حکم ایسا آتا ہے کہ وہ آر یا پار کر دیتا ہے، مانا تو مسلمان باقاعدہ رہو گے، نہیں مانا تو کفر میں چلے جاؤ گے، تو اس طرح سے بعض اوقات بعض احکامات اس طرح کے ہوتے ہیں، بعض مواقع اس طرح کے ہوتے ہیں۔ اور دوسرے یہ بھی پتہ چلا کہ دارالکفر سے ہجرت کرنا فرض ہے، آج بھی اگر کوئی کسی ایسی جگہ پہ رہ رہا ہے جہاں پہ وہ اسلام کے مطابق عمل نہیں کر پا رہا، تو یہ نہیں ہے کہ بس ادھر وہ چونکہ مالی فائدہ اس کو ہو رہا ہے تو بس وہ ادھر بیٹھا رہے، ہے نا، یہ جو ہے یہ کفر کے مترادف قرار پائے گا، پھر کفر سمجھا جائے گا پھر۔
अल्लाह अकबर। तो वहाँ, लेकिन अगर वो उसको लगता है कि वहां रह के वो अपने इस्लाम पे भी अच्छे से अमल कर रहा है, बल्कि इस्लाम को फैलाने का बायस बन सकता है, तो फिर वो जरूर वहां रहे, दारुल कुफर में। आगे चलते हैं अगली आयत पर। इल्लल मुस्तदअफीन, अब जो जो जिन्होंने अपनी जानों पर जुल्म किया हुआ था और हिजरत नहीं की हुई थी, तो उनके लिए तो अल्लाह ताला ने अजाब सुना दी, वईद सुना दी, ठीक है ना, कि उनके लिए उनका ठिकाना जहन्नम है और वो बहुत बुरा ठिकाना है। ठीक, तो ये उनके लिए है जिन्होंने जानबूझ के हिजरत नहीं की। अब वो इल्लल मुस्तदअफीन, सिवाय उनके, अब ये इन्होंने भी हिजरत नहीं की, लेकिन इनके पास एक्सक्यूज है। मुस्तदअफीन मिन रिजाली, मर्दों में से जो थे वो कमजोर लोग थे, वन्निसाई वलविल्दानी, और मर्द और औरतें, विलविल्दान और बच्चे, ला यस्ततीउन हीला, कि वो कोई हीला नहीं कर सकते, कोई चाराकार नहीं है उनके पास, वला यहतदून सबीला, और ना ही वो किसी रास्ते की हिदायत पाते हैं, इन्होंने कोई रास्ता भी मालूम नहीं है। तो फ़उलाइका अस्सल्लाहु अन यअफु अन्हुम, तो अन करीब अल्लाह ताला ऐसे लोगों को माफ कर देगा। ठीक है, कमजोर हैं, रास्ता नहीं जानते, बूढ़े हैं मे बी, या किसी और वजह से कमजोरी है, और औरतें बच्चे, ठीक है, तो अल्लाह ताला उनको माफ कर देगा। देखिए कितना बैलेंस्ड रिलीजन है, और कितना अल्लाह ताला ने ज्यादती किसी के साथ नहीं की, है ना। जो कमजोर हैं, जो वाकई प्रॉब्लम्स में, अब वो इज्जत नहीं कर पा रहे, तो अल्लाह ताला ने कहा कि अल्लाह उन्हें माफ कर देगा। लेकिन जानबूझ के इज्जत नहीं कर रहे सोर्सेज होने के बावजूद, तो उनको फिर अल्लाह ताला ने अजाब की वईद सुनाई है। वमन युहाजिर फी सबीलिल्लाहि यजिद फिल अर्दि मुरागमन कसीरन वसअ, तो जो कोई भी अल्लाह की राह में हिजरत करेगा, वो बहुत सारी पाएगा कशाइश, वो जमीन में बहुत सी कयाम की जगह पाएगा, और वसत भी पाएगा, कुशादगी भी पाएगा। वमन यखरुज मिन बैती, और जो कोई निकले अपने घर से, मुहाजिरन हिजरत करते हुए, इला रसूल इल्लल्लाहि व रसूलिही, अल्लाह और उसके रसूल की तरफ, ठीक है, वो निकल पड़ा अल्लाह और उसके रसूल की तरफ, मतलब इस्लाम, दारुल इस्लाम की तरफ। सुम्मा युदरिकुहुल मौत, फिर उसको मौत आ जाए, मौत उसको पा ले, फक़द वक़अ अजरुहु, तो उसका अजर वाक़े हो गया, अल्लाह, अल्लाह पर, अल्लाह ने उसका अजर अपने जिम्मे लिख लिया। सुभान अल्लाह, नियत करने पे, सिर्फ निकलने पे, अभी मुकम्मल नहीं हुई उसकी हिजरत, लेकिन फिर भी अल्लाह ने उसका अजर लिख लिया। वकान अल्लाहु गफूरुर रहीमा, और अल्लाह ताला बहुत बख्शने वाला, रहम करने वाला है। वह इज़ा तुम फिल अर्दी, और जब तुम चलो फिरो जमीन में, फलैस अलैकुम जुनाहुन अन तक़सूरू मिन अस्सलाती, तो तुम पर कोई गुनाह नहीं कि तुम कसर कर लो, यानी छोटी कर लो नमाज। इन खिफ्तुम अन यफ्तिनकुम अल्लज़ीना कफ़रू, अगर तुम्हें डर हो कि तुम्हें फितने में डाल देंगे काफिर, इन्नल काफिरीना कानू लकुम अदुव्वम मुबीना, बेशक काफिर तुम्हारे खुले दुश्मन हैं, काफिर तुम्हारे लिए खुले दुश्मन हैं। अब अगर सफर में जा रहे, सलातुल कसर का यहाँ पर हुक्म आ गया। में हालत सफर में नमाज कसर करने, यानी दोगाना करने की इजाजत दी गई है। जो दो फर्ज होंगे वो तो दो ही पढ़े जाएंगे, लेकिन जो चार फर्ज होंगे उनको दो करके अदा किया जाएगा, चार, जोहर असर इशा, चार चार फर्ज को दो दो करके अदा किया जाएगा। इन खिफ्तुम, अगर तुम्हें डर हो, कि गालिब अहवाल के एतबार से है, क्योंकि इस वक्त पूरा अरब दारुल हर्ब बना हुआ था, रास्ते में भी जाते हुए अगर कहीं क्योंकि सलातुल मुसाफिर की बात हुई है ना, जब तुम सफर में हो, तो अगर सफर में इस हालत में है कि खतरा है कि कभी कोई हमला कर देगा, ठीक है, तो फिर अम, हाँ, तो फिर तो यानी वो काफी उनके लिए सहूलत रहेगी ना, लेकिन ये सिर्फ खौफ के साथ कंडीशनल नहीं है कि अगर खौफ होगा तो ही कसर करनी है, ठीक है, ऐसा नहीं है, कसर की इजाजत आम है। अहादीस से भी जैसे कि पता चलता है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से भी पता चलता है, सहाबा से भी, ठीक है, तो वो कसर करते थे।
बेशक काफिर तो तुम्हारे खुले दुश्मन हैं। व इज़ा कुंता, और जब तू है फीहिम उनमें, फ़अक़मत लहुमुस्सलात, तो फिर यानी जब जब आप उनमें हों तो उनके लिए नमाज खड़ी करें, यानी इकामत वगैरह उनको लीड करें नमाज में। फलतकुम ताइफतुम मिनहुम, अब ये सलातुल खौफ की डिटेल आ गई है। हाँ, वैसे कसर तो हर उसमें होगी, लेकिन अब अगर खौफ है जंग में, तो फिर आप सल्लम को कहा जा रहा है कि कैसे नमाज पढ़ानी है। पर आप खड़े हों उनके लिए। फलतकुम तौइफतुम मिनहुम, तो चाहिए कि एक जमात भी उन खड़ी हो उनमें से, माका तुम्हारे साथ। वल याखुज़ू अस्लिहतहुम, वो अपने असले जो है वो पकड़ के रखें। फ़इज़ा सजदू, फिर जब वो सजदा करें, फलयकूनु मिन वराइकुम, तो जब ये सजदा कर चुके हैं तो ये हटकर तुम्हारे पीछे आ जाएं। फलयकून मिन वराइकुम, तो फिर ये तुम्हारे पीछे हो जाएं। वलतअती ताइफतुन उखरा, और वो दूसरी जमात जिसने नमाज नहीं पढ़ी वो आ जाए। ठीक है। वलतअती ताइफतुन उखरा लम युसल्लू, जिसने नमाज नहीं पढ़ी थी वो आ जाए। फल युसल्लू, फिर वो नमाज पढ़े। मआका, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ। वल यखुज़ू हिज़्रहम, और चाहिए कि वो पकड़ के रखें अपना बचाव। हिज़्रहम, अपना बचाव। व अस्लिहतहुम, और अपना असलहा, अपने हथियार वगैरह। वदल्लज़ीना कफ़रू, काफिर तो चाहते हैं, लौ तग़फ़ुलूना, ताकि कि तुम गफलत में आ जाओ। अन असलिहतिकुम, अपने असलहे से, अपने असलहे से, हथियारों से तुम गाफिल हो जाओ। व अम्तिअतिकुम फयमी, और जो अपने साजो सामान से भी तुम बेखबर हो जाओ। फयमीलूना अलैकुम मैलतन वाहिदा, तो वो तुम पर धावा बोल दें अचानक, एक ही दफा धावा बोलना। वला जुनाह अलैकुम इन कान बिकुम अज़न, और तुम पर कोई वो, अच्छा इसका पहले देख लेते हैं कि इस आयत में सलातुल खौफ की इजाजत बल्कि हुक्म दिया जा रहा है, इजाजत नहीं दी जा रही सलातुल खौफ की, कि अगर खौफ की हालत में तो ऐसे पढ़ लो, बल्कि हुक्म दिया जा रहा है। गायब के हुक्मिया सिगहे थे, लाम के साथ, लाम ताकीद के साथ, तो हुक्म दिया जा रहा है। सलातुल खौफ के मानी है खौफ की नमाज, ये उस वक्त शुरू मशरू है जब मुसलमान और काफिर की फौजें एक दूसरे के मुकाबिल जंग के लिए खड़ी हों। अब मतलब तलवार से जंग हो रही है और आमने सामने, उस वक्त की बात है। अब तो मतलब ज़ाहिर है अपने अपने मोर्चों में और अपने अपने घरों में भी इवन बैठ के जो है वो जंग जारी है। तो एनीवेज, तो अगर खुदा न खास्ता इस तरह का दोबारा मौका आ जाए मुसलमानों पे कि आमने सामने जो है किसी भी तरह से जंग का नौबत आए, तो फिर ये आयत तब क़यामत तक के लिए वैलिड है और फायदा देगी। तो फिर क्या है कि इसकी तीन मुख्तलिफ सूरतें हैं कि किस तरह से फिर सलातुल खौफ पढ़नी है। मसलन फौज दो हिस्सों में तकसीम हो गई, एक हिस्सा दुश्मन के मुकाबिल खड़ा रहा ताकि काफिरों को हमला करने की जसारत ना हो, और एक हिस्से ने आकर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे नमाज पढ़ी। जब ये हिस्सा नमाज से फारिग हो गया तो ये पहले की जगह मुर्तज़न हो गया, और मुर्तज़न हिस्सा जो था वो नमाज के लिए आ गया। एक तो ये सूरत है। बाज़ रवायत में आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोनों हिस्सों को एक एक रकात नमाज पढ़ाई। इस तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी 2 रकत नमाज हो गई। और बाकी फौजियों की एक एक रकत हुई। बाद में आता है कि दो दो रकात पढ़ाई। इस तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 4 रकत और फौजियों की दो दो रकत हो गई। और बाद में आता है कि एक रकत पढ़कर आप हयात में इस तरह बैठे रहे कि फौजियों ने खड़े होकर अपने तौर पर एक रकत पढ़कर 2 रकात पूरी कर ली, और फिर दुश्मन के सामने जाके खड़े हो गए, और फिर जो दूसरा ग्रोह था उसने आके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ नमाज पढ़ी पीछे उनके। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी उन्हें एक रकात पढ़ाई, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दो हो गई। ठीक है। और तहियात में बैठे रहे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तब तक जब तक कि वो फौजियों ने दूसरी रकत नहीं पढ़ ली, और फिर उनके साथ आपने सलाम फेर दिया। तो दोनों सब की दो दो रकात हो गई, ये भी पॉसिबल है।
हम्म तो फिर जो है ये तो मेरा ख्याल है होगी ना, पता नहीं मैंने पढ़ा नहीं था। वला जुनाह अलैकुम इन कान बिकुम अज़म मिन मतरिन औ कुंतुम, अम, हाँ तुम पर कोई गुनाह नहीं। वला जुनाह अलैकुम इन कान बिकुम अज़म मिन मतरिन, हाँ तुम पर कोई गुनाह नहीं जबकि तुम्हें तकलीफ हो, या बवजह बारिश के, या बसबब बीमार हो जाने के, और फिर अपने बचाव की चीजें साथ लिए रहो। यकीन अल्लाह ताला मुनकरों के लिए, अल्लाह ताला ने मुनकरों के लिए जिल्लत की मार तैयार कर रखी है। यानी अ, सलातुल खौफ में, हाँ यानी हथियार उस वक्त उतार रखने में कोई गुनाह नहीं है जब कोई तकलीफ हो या बारिश की वजह से या बीमार हो जाओ, तो फिर जो है वो तुम हथियार रख सकते हो और अपने बचाव की चीजें साथ लिए रहो, यानी जो भी तुम्हें प्रोटेक्ट कर सकें। यकीनन अल्लाह ताला ने मुनकरों के लिए जिल्लत की मार रखी है। सुभान अल्लाह, हर तरह से अल्लाह ताला ने खोल के आयत बता दी। खुदू हिजरकुम इन्नल्लाह अअद्द लिल काफिरीना अज़ाबन मुहीना। फ़इज़ा क़ज़यतुमुस्सलाता, फिर जब तुम नमाज मुकम्मल कर चुको, फ़ज़्कुरुल्लाह क़ियामन व qu'ूदन व अला जुनूबिकुम, तो जब नमाज मुकम्मल कर चुको तो फिर अल्लाह का जिक्र करो, खड़े भी, बैठे भी, और अपने अतराफ पर भी, लेटे भी। फ़इज़ा तमअनंतुम, फिर जब तुम्हें इत्मीनान हो जाए, यानी अमन में आ जाओ, फ़अक़ीमुस्सलाता इन्ना सलाता कानत अलल मुमिनीना किताबन मौक़ूता। अच्छा, तो अब जो है नमाज के बाद अल्लाह के जिक्र का हुक्म है, ठीक है। इससे मुराद, हाँ जब हालत जंग खत्म हो जाए, खौफ खत्म हो जाए, तो फिर नमाज को उसके तरीके के मुताबिक पढ़ो, और जो है बाद में अल्लाह का जो मसनून अज़कार है वो किए जाएं, या उसको जो है फैज़ा जब इत्मीनान पा जाओ तो हाँ उस तरह नमाज पढ़ो जैसे हुक्म है। आ, हाँ, उसकी तलाफी के लिए कहा जा रहा है कि खड़े बैठे लेटे अल्लाह का जिक्र करते रहो, यानी जो नमाज खौफ में कमी की गई थी तो अब उसकी तलाफी के लिए कहा जा रहा है, या वैसे भी कि मतलब अज़कार को ज्यादा करो जो कम नमाज मतलब पढ़ी उसकी वजह से। एनीवेज वो ना भी मतलब हो तो फिर भी जिक्र अज़कार का हुक्म तो हमेशा है, अल्लाह के जिक्र से अपनी जुबान तर रखनी है। और फिर जब अमन में आ जाओ तो फिर रेगुलर वैसे नमाज पढ़ो जैसे नमाज का हुक्म है, और टाइम पे नमाज पढ़ो। मोमिन पर वक्त में नमाज पर वक्त की ता मुकर्ररा वक्त पर नमाज पढ़ना फर्ज किया गया है। इससे मालूम होता है कि बगैर शरई उज़र के दो नमाजों को जमा करना सही नहीं है, क्योंकि इस तरह कम से कम एक नमाज गैर वक्त में पढ़ी जाएगी, ठीक है, जो इस आयत के खिलाफ है। बगैर शरई उज़र के यानी कहीं निकलना है, तो आपको डेफिनेटली पता चल रहा है कि मेरी एक नमाज कज़ा हो जाएगी, तो फिर आप उसको पिछली नमाज के साथ पढ़ लें या फिर अगली नमाज के साथ। जोहर और असर की जो है वो कंबाइन की जा सकती हैं, मगरिब और इशा की कंबाइन की जा सकती हैं सुन्नत के मुताबिक, ठीक है। तो वही बात है कि आप अपना अंदाजा करें कि जो पहुंचने वगैरह का है, कि आपने जमा तकदीम करनी है कि जमा ताखीर करनी है। अगर असर को भी जोहर के टाइम पे ही पढ़ेंगे तो वो जमा तकदीम होगी, लेकिन अगर जोहर को आगे करके असर के साथ पढ़ेंगे तो जमा ताखीर होगी, ठीक है। दोनों तरह जायज है, लेकिन किसी उज़र के साथ, कि जब पता हो कि कोई मामला पेश है तो फिर इस तरह से। वला तहिनु फी इब्तिगाइल कौमी इन तकूनु तअलमून फइन्नहुम यअलमून कमा तअलमून, और ना जो है थक कर बैठ जाओ,
एक मिनट। हम्म। इन लोगों का फिब्तिगाइल कौमी, कौम का फिब्तिगाइल कौमी, कौम को चाहने में, यानी कौम का पीछा करने में, इन लोगों का पीछा करने में थक के ना बैठो, हारे दिल होकर ना बैठ जाओ। इन तकूनु, अगर अ, तुम्हें जो है वो जख्म पहुंचे हैं, तुम्हें बेआरामी होती है, फ़इन्नहुम यअलमून, तो उन्हें भी तुम्हारी तरह बेआरामी होती है, कमा तालमून, जैसे तुम्हें बेआरामी होती है, या जैसे तुम्हें जख्म लगे हैं। अलम, अलम तालमून, अलम से है, अलम दुख तकलीफ को कहते हैं। वतरजून मिन अल्लाहि मा ला यरजून, और तुम तो अल्लाह से उसकी भी उम्मीद रखते हो जिसकी वो नहीं रखते। वकान अल्लाहु अलीमन हकीमा, और अल्लाह ताला बहुत इल्म रखने वाला, बहुत हिकमत वाला है। अब ये कौन सी बात हो रही है कि उन लोगों का पीछा करने से हारे दिल होकर ना बैठे रहो। उम, यानी अपने दुश्मन के ताक़ुब करने में कमजोरी मत दिखाओ, बल्कि उनके खिलाफ भरपूर जद्दोजहद और घात लगा कर बैठो। और यहाँ पे अगर हम वही देखें, गजवा ओहद की चूंकि पहले भी बात आई थी डिटेल में, तो जब ओहद खत्म हो गया, गजवा ओहद खत्म हो गया, पता नहीं यहाँ पे उन्होंने क्यों नहीं जिक्र किया। तो एनीवेज फिर काफिर भी जो थे, मक्का वाले भी अबू सुफियान के क़यादत में वो भी पीछे हटते चले गए, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी अपने सहाबा को लेके उहद पहाड़ की तरफ आ गए, तो जंग खत्म हो गई। ठीक है। अच्छा, अब कुछ टाइम के बाद ही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोबारा सहाबा को कहा कि चलो तैयारी करो, निकलना है। अल्लाह ने आप वसल्लम के दिल में डाला कि अबू सुफियान जो है वो, उसका पीछा करना है। ठीक है, जो मक्का की आर्मी जा रही थी वापस, उनका पीछा करना है, कि कहीं वो ये समझे कि जो कहीं दोबारा हमला ना करे। ठीक है। अब हमरा हमराउल असद थी वो जगह जहाँ पे वाकई अबू सुफियान जो था, जाके उसने पड़ाव डाला, भागते हुए मक्का वापस जाते हुए, और उसके दिल में ये ख्याल आ रहा था कि जो, क्योंकि वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करना चाहते थे उहद में, जो कि नहीं कर सके, यानी मुकम्मल कामयाबी तो उनको नहीं मिल सकी। तो उसके दिल में था कि हम नाकाम ही लौट रहे हैं, तो अभी तो मुसलमान थके हुए हैं, और अभी तो जख्मी है वो, और वो गमजदा भी हैं, थके हुए भी हैं, जख्मी भी हैं, तो अभी हम जाके हमला करते हैं और उनको उनका काम तमाम कर देते हैं। तो वो हमले वापस आके हमला करने का सोच रहा था, उसके दिल में ये आ रहा था। तो इधर से अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल में डाल दिया कि उनकी पीछा करें। तो सहाबा को आपने हुक्म दिया, और जो है वो फिर यानी कहा जा रहा है कि मतलब ना होके बैठो, थके हारे ना होके बैठो, निकलो, तुम्हें जख्म लगे हैं तो उन्हें भी लगे हैं, वो उन्हें भी लगे थे, तो फिर भी वो प्लान कर रहे थे मुसलमानों पे वापस हमला करने का, तो इसलिए मुसलमानों को भी निकलना चाहिए। और फिर वाकई ऐसा हुआ कि वो वहां था, और फिर जब उसे पता चला कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो आ रहे हैं दोबारा सहाबा के साथ, तो उसने फिर वो, उसके दिल में ऐसा डर बैठा कि फिर वो चला गया वहां से। फिर उसने जो दोबारा वो हमले का सोच रहा था, उसने उसको तर्क कर दिया, छोड़ दिया, और वो फिर चला गया वहां से। तो मतलब देखें, सिर्फ हिम्मत करके पीछा करने से ही जो है वो दुश्मन से बचाव हो गया, वरना वो अगर वो उसी हालत में हमला कर देते तो फिर दोबारा नुकसान हो सकता था। तो बहरहाल अल्लाह ताला ने फिर मुसलमानों को यहाँ पे हिम्मत दिलाई। इन्ना अंजलना इलैकल किताबा बिलहक़्क़ि लितहकुम लितहकुम बैनन नास बिमा अराकल्लाह वला तकुन लिलखाइनीना खसीमा। यकीनन हमने तुम्हारी तरफ हक के साथ अपनी किताब नाजिल फरमाई है, ताकि तुम लोगों में इस चीज के मुताबिक फैसला करो जिससे अल्लाह ने तुम्हें शनासा किया है, और खयानत करने वालों के हमायती ना बनो। अच्छा, अब लोगों के साथ उसके मुताबिक फैसला करो, ये सूरह हदीद में भी आया कि अल्लाह ताला ने किताब इसलिए नाजिल की है ताकि इसके मुताबिक लोगों के दरमियान फैसला किया जाए। ठीक है, यानी जो जो क्राइटेरिया होना चाहिए गलत या सही का, वो ये किताब होनी चाहिए, कुरान होना चाहिए, इसके मुताबिक सही गलत के फैसले भी होने चाहिए। ठीक है, कि किसका साथ देना है, किसका नहीं देना। तो अब फिर अल्लाह ताला कह रहे हैं कि बिमा आराक अल्लाह, जिससे अल्लाह ने तुम्हें आशना कर दिया है, और खयानत करने वालों में के हमायती ना बनो।
हाँ, इन आयात में जो अभी 104 से 113 तक आगे वो किस्सा चल रहा है, इनकी शान नज़ूल में ये बताया गया है कि अंसार के कबीला बनी ज़फ़र में एक शख्स तअमा या बशीर ने एक अंसारी की ज़रा चोरी कर ली। जब इसका चर्चा हुआ और उसको अपनी चोरी के बेनकाब होने का खतरा महसूस हुआ, तो उसने वो ज़रा एक यहूदी के घर फेंक दी और बनी ज़फ़र के कुछ आदमियों को लेकर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पहुंच गया। और इन सब ने कहा कि ज़रा चोरी करने वाला फ़लाँ यहूदी है। यहूदी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और इसने कहा कि बनी बैरक ने जो ज़रा चोरी करके मेरे घर कि उसने यानी उन्होंने बताया कि उसने ज़रा चोरी करके मेरे घर फेंक दिया। बनी ज़फ़र और बनी बैरक यानी तामा या बशीर वगैरह होशियार थे और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बावर कराते रहे कि चोर यहूदी ही है और वो तामा पर इल्ज़ाम लगाने में झूठा है। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनने भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी उनकी चिकनी चुपड़ी बातों में आ गए और करीब था कि उस अंसारी को चोरी के इल्जाम से बरी करके यहूदी पर चोरी की फर्द जुर्म आयद फरमा देते आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह ताला ने यह आयत नाजिल फरमा दी जिससे एक बात ये मालूम हो गई कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी बहैसियत एक इंसान गलत फैसला कर सकते हैं, गलत गलत सॉरी गलत फहमी में पड़ सकते हैं। यानी जाहिर है उनकी बातों में आके उन्होंने गलत फैसला किया ना। इंसान है, उनको इल्म गैब नहीं है, जो लोग उन्हें बताएंगे उसके मुताबिक वो फैसला कर देंगे। बहुत क्लियर यहाँ पे मैसेज है हमारे लिए। दूसरी बात ये मालूम होती है, हाँ, आलिमुल गैब नहीं है, ठीक है, लोगों की बातों में आके जो है उसको सच समझ के वो फैसला कर सकते हैं। तीसरी बात ये मालूम हुई कि अल्लाह ताला अपने पैगंबर की हिफाजत फरमाता है, आपसे गलत फैसला होने नहीं देगा। अल्लाह ताला वही भेज के बता देते हैं, ठीक है। जब भी कभी भी हल्का सा इधर उधर होने का अंदेशा हो तो आप सल्लम तो फिर अल्लाह ताला फौरन वही भेज के इत्तला फरमा देते थे और सही करेक्शन कर देते थे। तो हाँ, खमा और खयानत करने वालों के हमायती ना बने, है ना, यही इसका मतलब है कि वो जो है वो चोरी भी उसने की थी और फिर आके आपको कहा भी और यहूदी पे इल्जाम लगा दिया तो आप उसके हिमायती ना बने। वस्तगफिरुल्लाह, और अल्लाह से बख्शिश मांगे। इन अल्लाह काना गफूर रहीमा, बेशक अल्लाह ताला बहुत बख्शने वाला रहम करने वाला है। वला तुजादिल अनिल्लज़ीना यख्तानूना, और ना आप झगड़ा करें उनकी तरफ से यख्तानूना अनफुसहुम, जो अपने नफ्सों पर यानी खयानत कर लेते हैं। इन अल्लाह ला युहिब्बु मन काना खव्वानन असीमा, बेशक अल्लाह ताला जो खयानत करने वाले हैं, गुनाहगार हैं, उनसे मोहब्बत नहीं करता। ये वो वही उसी का कॉन्टेक्स्ट चल रहा है उसी आयत का। यस्तख्फून मिनन्नासी, वो लोगों से छुप सकते हैं, जो लोगों से छुपना चाहते हैं। वला यस्तख्फून मिनल्लाह, हालांकि अल्लाह से नहीं छुप सकते। वहुवा माअहुम, हालांकि वो उनके साथ है। इज़ युबय्यितूना मा ला यर्दा मिनल कौल, जबकि वो वहु अमाअहुम, और वो अल्लाह उनके साथ उस वक्त भी है जब वो रातों युबीतूना, जो है ना, वो रात के वक्त तो खुफिया मशवरे करने को कहते हैं। इस युबीतूना मा ला यरदा मिनल कौल, यानी अल्लाह की नापसंदीदा बातों से, ऐसी बातें जिन्हें वो पसंद नहीं करता, उनके बारे में वो खुफिया मशवरे करते हैं। वकान अल्लाहु बिमा यअमलूना मुहीता, और अल्लाह ताला जो वो अमल करते हैं उनका अहाता किए हुए है, घेरे हुए है। हाँ तुम हा उलाई, हाँ तुम तो वो लोग हो, जादल तुम अनहुम फिल हयात दुनिया, तुम उनकी हिमायत में दुनिया में के तुम वो लोग हो। हाँ तो ये हो तुम लोग के दुनिया में तुमने उनकी हमायत की, लेकिन अल्लाह ताला तुमने जादल तुम उनके बारे में तुमने दुनिया की जिंदगी में झगड़ा किया, यानी हिमायत की। फमन युजादिलुल्लाह
عنہم یوم القیامہ، پس قیامت کے دن ان کی طرف سے کون جھگڑا کرے گا؟ امن یکون علیہم وکیلا، یا کون ان پر وکیل ہوگا، ان کا وکیل بن کر کون کھڑا ہوگا؟ یہ پھر وہی وہی بات ہے کہ مطلب دنیا کی زندگی میں ان کی طرف سے جھگڑا کرتے نہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے حق میں فیصلہ جو دینے کی کوشش کی، اور پھر جو گواہوں کو بھی انہوں نے کر لیا نا صاحب، جو دوسرے قبیلے کے لوگوں کو بھی لے کے آگے گواہی کے طور پہ، تو اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ یہاں تو گواہیاں بھی تم ایک دوسرے کے لیے دے رہے ہو، لیکن آخرت میں پھر کون ان کی طرف سے گواہی دے گا؟ اللہ اکبر، ومن یعمل سوء، تو جھوٹ بات پر گواہی نہیں دینی، ظلم کا ساتھ نہیں دینا، یہ بھی میسج ہے ہمارے لیے اس میں۔ ومن يعمل سوءا او يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفور رحيما، اور کون ہے جو من يعمل سوءا، جو برائی کرے، او يظلم نفسه، یا اپنے نفس پر ظلم کرے، ثم يستغفر اللہ، پھر اللہ تعالیٰ سے بخشش مانگے، تو یجد اللہ غفور رحیم، تو تو وہ جو کوئی بھی یعنی ظلم کر لے، برائی کر لے، پھر اللہ سے بخشش مانگ لے، تو اللہ کو بہت بخشنے والا، رحم کرنے والا پائے گا۔ سبحان اللہ، بند گلی میں نہیں چھوڑا، غلطی ہو گئی ہے تو بخشش مانگ لے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی یہی کہا کہ بخشش مانگ لو، اور ہمارے میرے آپ کے لیے بھی یہی ہے کہ اگر گناہ ہو جائے تو فوراً سے توبہ کر لیں، اللہ سے معافی مانگ لیں۔ وَمَن يَكْسِبْ إِثْمًا فَإِنَّمَا يَكْسِبُهُ عَلَى نَفْسِهِ، اور جو کوئی گناہ کرتا ہے تو اس کا بوجھ اسی پر ہے۔ وَكَانَ اللَّهُ عَلِيمًا حَكِيمًا، اور اللہ تعالیٰ بہت جاننے والا، حکمت والا ہے، یعنی غلطی سے جو کوئی کسی سے کرا لے گا تو وہ تو غلطی کا گناہ نہیں ہوتا، لیکن جان بوجھ کے کرنے والے کا گناہ ہوتا ہے، اور وہ اسی کے سر ہوتا ہے۔ ومن يكسب خطيئة أو إثما ثم يرمي به، جو کوئی خطا کمائے، غلطی کر لے یعنی، او اسمن یا گناہ کر لے، ثم پھر یرمی بھی، پھر اس کو جو ہے تھوپ دے، لگا دے، مار دے۔ رمی کرنا کیا ہوتا ہے؟ وہ کنکریاں مارنا ہوتا ہے نا ہٹ کرنے کے لیے، تو پھر وہ یرمی وہیں سے ہے، پھر وہ مار دے اس کو بھی، اس کے ساتھ بری ان، یعنی کہ خود جو ہے وہ بری ہو جائے اس سے، اور اپنا گناہ دوسرے کے ذمہ ڈال دے، اس پہ مار دے۔ فقد احتمل بہتانا و اثما مبینہ، تو اس نے یقیناً ایسے شخص نے بہت بڑا بہتان اٹھایا اور گناہ، اثما مبینہ، اور گناہ کمایا۔ اللہ اکبر، یہ وہی اسی کی یہاں تک جو تھا نا، اسی انہی کا واقعہ چل رہا ہے کہ چوری خود کی اور الزام دوسرے پہ لگا دیا، تو یہ بہت بڑا بہتان اور گناہ ہے۔ میرا خیال ہے یہاں تک تھا ایک پورشن، اور 7 بج گئے ہیں۔ جی ہما 7:30 تک کر لیں؟ جی مصیفت، جی بتائیے آپ، جیسے ٹھیک ہے۔ یا اگلی کلاس میں ہی کر لیں؟ پوچھ لے میرا خیال سے۔ اگلی کلاس میں کر لیں گے، میں بھی پتہ نہیں، بہت تھکاوٹ مجھے محسوس ہو رہی ہے، میرا کافی بزی رہا ہے، تو میں نے چھٹی صحیح، دینے کے بجائے میں نے سوچا چلو کر لیتے ہیں، اتنا اچھا کر بھی نہیں پائی میں آج، ٹھیک ہے، لیکن نیکسٹ ٹائم کر لیں گے انشاءاللہ، نیکسٹ ہاں کلاس میں کر انشاءاللہ لیں گے۔ پھر آپ کو شروع کرنا ہوگا پھر انشاءاللہ، ٹھیک ہے؟ جی جی انشاءاللہ، ٹھیک چلیں ہے۔ ٹھیک ہے پھر، اللہ کی حفظ و امان میں سب رہیں، اور اللہ تعالیٰ کے دیکھیں، اللہ تعالیٰ کی ہمت توفیق کے بغیر انسان کچھ بھی نہیں کر سکتا، تو جب ہم ہمت توفیق میں ہوں تو ہم اس کو غنیمت جانیں، اور ضرور بڑھ چڑھ کے حصہ لیں ہر طرح کے نیکی کے کام میں انشاءاللہ، کیونکہ پھر وہی بات ہے نا کہ پھر ایسا ہو نہ ہو کہ ہمت نہ رہے، تو پھر انسان پچھتائے کہ اچھا جب ہمت تھی تو میں کر لیتا، ہے نا؟ صحیح سبحان اللہ، بالکل۔ ذرا سا بھی میری طبیعت خراب ہوتی ہے تو پھر مجھے بہت احساس ہوتا ہے اس بات کا کہ دیکھو طبیعت خراب ہے یا کچھ ایسا ہے تو ہم کچھ بھی نہیں کر پائیں گے، کچھ بھی نہیں کر پاتے، انسان میں اتنی وہ ہے ہی نہیں، لیکن پھر جب صحت آئے واپس، اللہ کرے انشاءاللہ سب، اللہ سب کو صحت مند رکھے، اور پھر کوئی ایسی مصروفیت خدا نہ خواستہ آ جائے کہ پھر انسان بالکل ہی نہ کر پائے، تو جو ریگولر روٹین کی لائف چل رہی ہوتی ہے، اس میں ہم ضرور اللہ تعالیٰ کے دین کو سیکھنے سکھانے میں، اللہ تعالیٰ کے دین کے لیے ہم ضرور وقت نکالیں ریگولر روٹین میں، انٹل اور انلیس کے کچھ اوپر نیچے چیزیں ہو جائیں۔
اور اپنے جو ہے وہ بھائیوں کو، مسلمان بھائیوں کو ہر جگہ جو وہ پریشان ہیں ان کو دعاؤں میں یاد رکھیں. فلسطین میں جو ہماری پچھلے سیٹرڈے ہماری جب کلاس ہو رہی تھی تو دیکھیں اسی وقت جو ہے وہ شروع ہوا وہاں مسئلہ، اور ابھی تک چل رہا ہے. اللہ تعالیٰ مدد فرمائے ان کی. آمین. چلیں انشاءاللہ وائنڈ اپ کرتے ہیں کلاس کو، پھر اگلے ہفتے ملیں گے. سبحانك انشاءاللہ. اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. آمين آمین. يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعلیکم بارك الله السلام ورحمۃ فيكم. اللہ